मशहूर व मारूफ अमरीकी तबियात दान निकोला टेस्ला तूफ़ानी बादलों में होने वाले अमल को इस्तेमाल करते हुए हवा की ह्यूमिडिटी से बिजली बनाना चाहते थे। यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स एमरिस्ट के प्रोफेसर कहते हैं कि किसी वजह से जो तालिब इल्म इस आले पर काम कर रहा था वो बिजली में इसका प्लग लगाना भूल गया था। इस वाक़े की तहकीकात करने वाले साइंसदानों ने यह नतीजा अखज़ किया कि इंजन के बॉयलर की धात पर भाप से रगड़ने से चार्ज जमा हो गया था। सन 2020 में इसराइल में एक ग्रुप धात के दो टुकड़ों के दरमियान मतलूब हवा गुजरने कर बिजली हासिल करने में कामयाब हुआ। पहले से मौजूद मजीद काबिल तजदीद तवानाई की टेक्नोलॉजी जैसे हवा और शमसी तवानाई वाज़ेह तौर पर बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुके हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम नहर फुरात के किनारे तशरीफ़ फरमा थे और आपके हाथ में मौजूद छड़ी को आप पानी पर मार रहे थे और फरमाते थे, अगर मैं चाहूँ तो आपके लिए पानी से रोशनी और आग बना सकता हूँ। मशहूर व मारूफ अमरीकी तबियात दान निकोला टेस्ला तूफ़ानी बादलों में होने वाले अमल को इस्तेमाल करते हुए हवा की ह्यूमिडिटी से बिजली बनाना चाहते थे। इनका ये ख्वाब इनकी मौत के कई दिहाइयों के बाद बिलाखिर पाया तकमील तक पहुँच सकता है। जब यह तजर्बा किया गया तो लेबॉर्ट्री में मौजूद कोई भी इस बात पर यकीन नहीं कर सकता था कि वो क्या देख रहा है। एक तजर्बाती आले हवा में नमी को जांचने के लिए एक ह्यूमिड सेंसर ने हल्के हल्के दर्जे के इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स पैदा करने शुरू कर दिए थे। यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स एमरिस्ट के प्रोफेसर कहते हैं कि किसी वजह से जो तालिब इल्म इस आले पर काम कर रहा था वो बिजली में इसका प्लग लगाना भूल गया था। दरअसल यही वाक़या इस कहानी का आगाज़ है। 5 साल पहले के इस वाक़े के बाद से जुन याओ और इनके साथी एक ऐसी टेक्नोलॉजी तैयार कर रहे हैं जो किसी और चीज़ की बजाय सिर्फ नमी वाली हवा से बिजली बना सके। हवा से बिजली बनाने के लिए इस नमी वाली हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ख्याल को कहा माया से बनाई जाने वाली बिजली कहा जाता है। ये ख्याल है जिस पर कई सालों से बात होती चली आ रही है। अमरीकी माहिर तबियात निकोला टेस्ला और दीगर ने माजी में इस पर तहकीकात भी की हैं, लेकिन उन्हें कभी भी उम्मीद अफजा नताइज हासिल नहीं हुए। ताहम अब लग रहा है कि इस ख्याल को एक अमली शक्ल दी जा सकती है। दुनिया भर में मुतादिद तहकीकी ग्रुप पानी के मॉलिक्यूल्स से बिजली हासिल करने के लिए नए नए तरीके दरियाफ्त करने में मसरूफ़ हैं। ये मॉलिक्यूल्स कुदरती तौर पर हवा में तैरते रहते हैं। नज़रियाती तौर पर इन मॉलिक्यूल से बिजली बनाना मुमकिन है क्योंकि पानी के मॉलिक्यूल्स अपने दरमियान छोटे बरकी चार्जेस को मुंतकिल कर सकते हैं। एक ऐसा अमल जिसे मौक़िक़ीन कंट्रोल करना चाहते हैं। असल चैलेंज ये है कि उन्हें काबिल इस्तेमाल होने के लिए इससे काफ़ी मिकदार में बिजली हासिल करना है। लेकिन साइंसदानों को अब ये यकीन हो गया है कि वो छोटे कंप्यूटर्स या सेंसर्स को चलाने के लिए काफ़ी मिकदार में बिजली बना सकते हैं। ये काबिल तजदीद तवानाई के लिए एक नई शक्ल के हैरान कुन इम्कान को बढ़ाता है जो अमली तौर पर हमारे चारों तरफ हर वक्त तैरती रहती है। सन 2020 में जुन याओ और उनके साथियों ने एक साइंसी मुकाला शाया किया जिसमें बताया गया कि किस तरह छोटे प्रोटीन नैनो वायर्स जो एक बैक्टीरियम के जरिए तैयार किए गए हैं हवा से बिजली हासिल कर सकते हैं। ये अमल कैसे होता है इस बारे में बहस जारी है, लेकिन मादे के छोटे छोटे सुराख पानी के तैरते मॉलिक्यूल्स को काबू करने के काबिल दिखाई देते हैं। जैसे ही वो किसी मटेरियल से रगड़ते हैं पानी के मॉलिक्यूल्स भी इस अमल के दौरान बिजली पैदा करते दिखाई देते हैं। जुन याओ बताते हैं कि इस तरह के निज़ाम में ज़्यादातर मॉलिक्यूल्स जो सतह के करीब रहते हैं वो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक चार्ज जमा करते हैं, जबकि कुछ दूसरे ज़्यादा गहराई में घुस जाते हैं, वो कम चार्ज करते हैं। ये मादी तह के ऊपरी और निचले हिस्सों के दरमियान चार्ज में फ़र्क पैदा करता है। जुन याओ कहते हैं कि वक्त गुजरने के साथ आप देखते हैं कि इलेक्ट्रिक चार्जेस अलहदा करते जाते हैं। दरअसल बादलों में भी ऐसा ही होता है। बहुत बड़े और ज़्यादा ड्रामाई पैमाने पर तूफ़ानी बादल मुखालिफ इलेक्ट्रिकल चार्जेस का एक मजमुआ भी बनाते हैं जो बिलाखिर बिजली की शक्ल में खारिज होते हैं, जिसे हम बिजली का खड़कना कहते हैं। इसका मतलब यह है कि पानी मॉलिक्यूल्स की हरकत को मुतासिर करके और इन चार्जेस की अलहदगी के लिए सही हालात पैदा करके आप बिजली पैदा कर सकते हैं। जुन याओ कहते हैं कि यह आला वाकई ज़मीन पर कहीं भी काम कर सकता है। वो सन 2020 का तहकीकी मुताला इस सारे नज़रिए की इब्तिदा बन गया। याओ और उसके साथियों ने मई 2023 में इसी तहकीकी मुताले की बुनियाद पर एक और तहकीकी मुताला शाया किया जिसमें उन्होंने एक ही किस्म का ढांचा बनाया जो नैनोपोर्स यानी बहुत ही महीनों से मुसामों से भरा हुआ ढांचा था। लेकिन
اس میں مختلف قسم کے میٹرسز کا استعمال کیا گیا تھا۔ گریفین آکسائڈ فلیمز اور پالیمر سے لے کر لکڑی سے حاصل کردہ سیلولوز نینو فائبر تک استعمال کیے گئے تھے۔ کچھ معمولی فرق کے باوجود سب نے بہرحال کام کیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اصل میں ساخت اہمیت رکھتی ہے، چاہے مٹیریل کسی بھی قسم کا ہو۔ اب تک کے تجربات میں انسانی بالوں سے پتلے آلات نے بہت کم مقدار میں بجلی پیدا کی ہوگی، جو 1 وولٹ کے ایک حصے کے برابر بنتی ہے۔ جونیاؤ تجویز کرتا ہے کہ صرف مزید مٹیریلز بنا کر یا اس کے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑنے سے آپ کئی وولٹ اور اس سے زیادہ کے مفید چارجز حاصل کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ وہ تجویز کرتا ہے کہ بجلی کسی مائع سے بھی بنائی جائے، چاہے وہ کسی بھی سطح پر پانی کا سپرے ہی کیوں نہ ہو، بن سکتی ہے۔ برطانیہ اور امپیریل کالج لندن کی ایک مٹیریل انجینئر ریشما راؤ، جو اس مطالعے میں شامل نہیں تھیں، کہتی ہیں کہ میرے خیال میں یہ واقعی دلچسپ پیش رفت ہے۔ آپ جس قسم کے مٹیریل کو استعمال کر سکتے ہیں آپ کریں، اس میں بہت زیادہ تناؤ ہے۔ تاہم ریشما راؤ نے خبردار کیا کہ اس کے باوجود پوری کی پوری ایک عمارت کو یا الیکٹرک کار جیسی توانائی استعمال کرنے والی مشینوں کو بجلی فراہم کرنے کا تصور کرنا حقیقت پسندانہ نہیں ہوگا، لیکن نمی سے حاصل ہونے والی بجلی صرف انٹرنیٹ کے چھوٹے آلات جیسے سینسر یا پہننے کے قابل چھوٹے الیکٹرانکس کے لیے کافی ہو سکتی ہے۔ فی الحال جونیاؤ ایک ممکنہ توانائی کے وسائل کے طور پر نمی والی ہوا کی تحقیقات کرنے والی ٹیم سے کافی دور ہیں۔ سن 2020 میں اسرائیل میں ایک گروپ دھات کے 2 ٹکڑوں کے درمیان مرطوب ہوا گزرنے کر بجلی حاصل کرنے میں کامیاب ہوا۔ نم ہوا نے دھات میں چارج پیدا کیا کیونکہ اس کے اوپر بہتی تھی۔ اس طرح کا واقعہ پہلی بار 1840 میں ریکارڈ کیا گیا تھا، جب شمال مشرقی انگلینڈ میں نیو کاسل کے شمال میں ایک کوئلے کی کان میں ایک ٹرین ڈرائیور نے انجن کو چلاتے ہوئے اپنے ہاتھ میں ایک عجیب سی جھنجھلاہٹ محسوس کی۔ بعد میں اس نے اپنی انگلی اور گاڑی کے ایک لیور کے درمیان ایک چھوٹی سی چنگاری کو نکلتے ہوئے دیکھا۔ اس واقعے کی تحقیقات کرنے والے سائنسدانوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ انجن کے بوائلر کی دھات پر بھاپ سے رگڑنے سے چارج جمع ہو گیا تھا۔ اسرائیل کی ٹیل اویو یونیورسٹی میں ماحولیاتی علوم کے محقق کولن پرائز، جو 2020 کے مقالے کے شریک مصنف ہیں، ان کا کہنا ہے کہ میٹل کے چھوٹے ٹکڑوں کو استعمال کرتے ہوئے لیبارٹری کے تجربات میں پیدا ہونے والے چارجز بہت کم تھے۔ تاہم وہ مزید کہتے ہیں وہ اور ان کے دیگر ساتھی اپنے اس نظام کو بہتر بنانے پر کام کر رہے ہیں۔ پھر بھی ایک حد یہ ہو سکتی ہے کہ انہیں 60% یا اس سے زیادہ نسبتاً نمی کی ضرورت ہے، جبکہ جونیاؤ اور اس کے ساتھیوں کے آلات تقریباً 20% کی نمی پر بجلی پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دراصل پرتگال میں ایک ٹیم یورپی یونین کے مالی امداد سے بننے والی کیچر نامی منصوبے پر کام کر رہی ہے، جس کا مقصد مرطوب ہوا کو توانائی کے ایک ذریعے کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ سویٹلانا پرتگال شہر لسبن میں سوفونا یونیورسٹی میں مٹیریلز کے مطالعے کی سائنسدان ہے۔ وہ اس منصوبے کو مرطوب کر رہی ہیں اور انہوں نے کاسکاٹا چوا نامی ایک کمپنی کو بنیاد رکھی ہے۔ لیوبچک کہتی ہیں کہ میرے خیال میں انجینئرنگ کا پروٹوٹائپ ابتدائی ڈیزائن کم و بیش اس سال کے آخر تک تیار ہو جائے گا، جبکہ ان کا بیٹا اینڈی لیوبچک، جو کمپنی کے شریک بانی بھی ہیں، وہ ایک چھوٹی LED لائٹ کی ویڈیو پیش کرتا ہے جس میں وہ بار بار جلتی ہے اور پھر بجھتی ہے۔ اس نے زرکونیم آکسائڈ سے بنی تقریباً 4 سینٹی میٹر قطر کی ایک سرمئی ڈسک پکڑی ہوئی ہے، اور وہ یہ بتاتا ہے کہ مٹیریل مرطوب ہوا سے پانی کی مالیکیولز کو قابو کر سکتا ہے اور انہیں چھوٹے چیلنجز کے ذریعے بہنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک الیکٹرک چارج پیدا کرتا ہے جو ایک ڈسک سے تقریباً 1.5 وولٹ فراہم کرنے کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ LED کو طاقت دینے کے لیے صرف 2 ڈسک کافی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا اس سے بھی بجلی بنانے کے لیے مٹیریلز کے لیے مزید بہت سے ٹکڑوں کو ایک ساتھ جکڑا جا سکتا ہے۔ تاہم اب جبکہ اس کام کے بارے میں کچھ معلومات آن لائن دستیاب ہے، ٹیم کے تازہ ترین تجربات کے بارے میں مکمل تفصیلات کا بھی شائع ہونا اور ان کے یا اہم مرتبہ ماہرین ان کا جائزہ لیں ابھی باقی ہے۔ گروپ نے کسی بھی مٹیریل کے بارے میں مزید معلومات فراہم کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے، جس میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح ڈسک LED سے منسلک ہے، جن سے انہیں الیکٹریسٹی ملتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے تمام ہائیگرو الیکٹریکل کوششوں کے پیچھے میکینزم پر بہت سے سوالات باقی ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ کیوں کام کرتا ہے، اس کے بنیادی اصولوں کے لحاظ سے بہت زیادہ ریسرچ کیے جانے کی ضرورت ہے، یعنی اس کے کمرشلائزیشن تجارتی سطح پر استعمال کرنے کا معاملہ ابھی بھی طے ہونا باقی ہے۔ کینیڈا کی میکگل یونیورسٹی کی سول انجینئر سارا
जॉर्डान कहती हैं कि जो भी इस तरह की टेक्नोलॉजी को तजारती सतह पर बनाना चाहता है, उसे दीगर काबिल तजदीद ज़राए के मुकाबले में बिजली बनाने और इसकी लागत का दीगर ज़राए से बनने वाली बिजली से मुवाजना करने की ज़रूरत होगी। पहले से मौजूद मज़ीद काबिल तजदीद तवानाई की टेक्नोलॉजी जैसे हवा और शमसी तवानाई वाज़ेह तौर पर बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुके हैं। वो आने वाली दिहाई में शायद कहीं ज़्यादा अहम साबित होंगे, खासकर एक ऐसे वक्त में जब फॉसिल फ्यूल के तौर पर तर्क करना ज़रूरी होगा। इन चैलेंजेस के बावजूद माहिरीन का कहना है कि उम्मीद की किरण बाकी है। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की तहकीक से तवानाई के नए मटीरियल्स सामने आएंगे।